बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं DDP एनालिटिका। एक इम्प्रेशन क्रिएट किया गया कि हम तालिबान की मदद कर रहे हैं और अशरफ गनी को अफगानिस्तान निकालने में हमारा कोई रोल था। ये बात चली वहां से जहां भारत झूठ के पलंदे बोलता है और उन्होंने वो तस्वीर वगैरह निकाली और कहा जरा पंजशीर पे तालिबान ने हमला किया, लेकिन पाकिस्तान की एयरफोर्स, पाकिस्तान के कमांडोज वो उनकी मदद कर रहे हैं। ईरान ने इस चीज को, इसका नोटिस लिया, सही समझा, ये ऑब्जर्व करने के लिए उन्होंने कहा, लेकिन एक चीज वादे हुई कि ईरान की तरफ से जो बयानात आए वो अच्छे नहीं थे, वो काबिले अफसोस थे कि एक ब्रादर इस्लामी मुल्क आपके लिए बगैर आपसे कंफर्म किए, बगैर पूछे, बगैर किसी वजाहत के वो आपके ऊपर जो इल्ज़ाम भारत ने लगाए हैं, जानते बूझते कि जनाब भारत एक दुश्मन मुल्क है और वो ये हरकतें करता है, उन्होंने उस बयानिए को भी किसी हद तक सही समझा और सवाल खड़े कर दिए। दूसरी तरफ ये है यूरोपियन यूनियन ने अगले दिन करारदाद पास की, वहां पे बहस मुबासा हुआ, बात ये कही गई कि तालिबान जो हैं उनको हम मगरबी दुनिया दे रही है, उनके सामने कंडीशंस रख रही है, शराइत रख रही है कि आप ये करें वो करें। यानी दूसरे लफ्जों में जो अक़वाम आलम चाहते हैं आप उस तरह का हमें हुक्मरानी करके दिखाएं, तो उनका एक तरफ हम ये कह रहे हैं, दूसरी तरफ पाकिस्तान है कि ये मदद कर रहा है और पंजशीर में उस मार्के में पाकिस्तान ने काम किया। ये वो बदकिस्मती है जहां बायस सोच जिसका झुकाव एक तरफ होता है वो तवाज़न खो बैठती है, वो हकायक से फिर जाती है, क्योंकि उसके ज़हन में पहले से ही होता है कि मेरे तो ये फैसला करना है या मेरे लिए तो यही ज़्यादा काबिल एतमाद है। तो लानत है उनके ऊपर, क्योंकि ये वही यूरोपियन यूनियन है जिसने भारत का डिसइंफो लैब वाला किस्सा सारा पब्लिक दुनिया पूरी के सामने रखा। उसके बावजूद भी अगर ये लोग भारत से चले हुए मैसेज को ज्यादा क्रेडिबिलिटी दें, उसको ज्यादा क्रेडिबल समझें, तो फिर मैं समझता हूं इनसे बड़े गधे और कोई नहीं है। क्योंकि ये तो आप ही ने तो सारा इतना बड़ा चट्टा 15 साल का आपने उनका सारा ड्रामा खोल के रख दिया। तो इसमें इस सारे किस्से में कोई स्ट्रेटजी है पीछे, और वो स्ट्रेटजी यही है कि बिल आखिर चाइना की कंटेनमेंट का किस्सा है। तो पहले ये खबर चलाई गई कि पंजशीर में हमने ये काम किया है, उसके बाद फिर अर्नब गोस्वामी आ गए, उन्होंने कहा जी ISI ने अपना हेडक्वार्टर बना लिया है सनीना होटल के 5वें फ्लोर पे, जबकि 5 फ्लोर उसके है ही नहीं, 2 फ्लोर का होटल है। वो तो झूठ पे झूठ है। यानी ये आप समझ लें कि झूठ बोलना इन्होंने इतना दीदा दिलेरी से, जब इंसान के अंदर से गैरत और शर्म निकल जाए तो वो फिर अखलाकियात की तो बात करता नहीं, फिर झूठ हो और गंद हो, जो भी, वो इखलाकियात का किस्सा खत्म हो जाता है। अब अशरफ गनी, यानी एक तरफ तो हमें ये इस तरह के झूठे इल्जाम लगा के तो दुनिया को ये बताया जा रहा है कि तालिबान के साथ आज पाकिस्तान खड़ा है, वो इनकी मदद कर रहा है, और दूसरी तरफ ये शोशा छोड़ा जा रहा है कि अशरफ गनी को निकलवाने में पाकिस्तान का हाथ है। अब आप सोचिए कि अशरफ गनी जैसा आदमी जिसको अमेरिका मॉनिटर कर रहा था, अमेरिका को ये नहीं पता लगा, मजाकरात तो वो कर रहे थे। अगर हमने किसी जगह पे मजाकरात में कोई रुकावट डाली, अशरफ गनी को लेट डाउन किया होता, तो सबसे पहले तो अमेरिका को पता होता, क्योंकि ये तो वहां बैठे हुए थे। लेकिन अमेरिका की तरफ से कोई बात नहीं है, ये भारत की तरफ से शोशा छोड़ा गया। गनी जो है इसके अपने कई मसाइल थे अशरफ गनी के। अशरफ गनी बुनियादी तौर पर एक पढ़ा लिखा आदमी था, इंटेलेक्चुअल था। इसने कैलिफोर्निया यूनिवर्सिटी से PhD भी किया हुआ था, टेड टॉक वगैरह कई चीज़ों पे ये जाके अपीयर हो चुका था। तो उस लिहाज से इसकी अमेरिकन सिटीजनशिप थी, अमेरिका में ये पॉपुलर था। अमेरिका नहीं, इसके सारे ये वोटिंग जो इंतहाई मशकूक और गलत वोटिंग, रिग्ड वोटिंग करवा के तो इसको दूसरी दफा सदर बनवाया। यही वो इसका कॉन्फ्लिक्ट था जो अब्दुल्ला के साथ होता था, इस वजह से कि ये अब्दुल्ला को पता था कि इसने रिगिंग की है बेतहाशा, बोरियों की बोरियां वोटों से स्टफ करके लेके जाते रहे। तो
یہ چیز امریکہ کو اور برطانیہ وغیرہ جو آج پاکستان کو کہہ رہے ہیں، الزام دے رہے ہیں، ان کو یہ سمجھنا چاہیے۔ اور پھر ایک آدمی اگر ایز اے لیڈر اگر وہ پاپولر ہوتا اپنے ملک میں، اس کی حکومت ایکسیپٹیبل ہوتی لوگوں کو، تو لوگ اٹھ کھڑے ہوتے طالبان کے خلاف۔ انہوں نے تو ہتھیار بانٹے، ملیشیاز کھڑی کی، لیکن کوئی بھی طالبان کے سامنے کھڑا نہیں ہوا۔ لیکن دوسری طرف آپ دیکھیے کہ جن وہ دیہاتوں میں لوگوں نے ویلکم کیا طالبان کو، ان دیہاتوں کے اوپر جا کے بامبنگ کی افغان ایئر فورس نے، کئی لوگ مار دیے۔ تو آپ توقع رکھیں کہ کسی کو ہم کچھ دیں نہ دیں، اس کا ویلفیئر نہ سوچیں، لیکن وہ ملک کا وفادار بھی رہنا چاہیے۔ لیکن بعض اوقات حالات ایسے ہوتے ہیں کہ نہیں ہوتے، وہ وطن کے وفادار وہ آج بھی ہیں۔ انہوں نے طالبان کو کیا ویلکم، آپ لوگوں نے تو امریکہ کو ویلکم کر کے بٹھایا ہوا تھا وہاں پہ۔ تو طالبان کو ویلکم کرنے کا مطلب یہ ہے کہ آپ اپنے ملک کے لوگوں کو واپس چاہ رہے ہیں کہ وہ آ جائیں، حکومت میں بیٹھیں۔ جہاں تک اشرف غنی کا تعلق تھا، یہ غالباً ان کے اثر میں آ کے امر اللہ صالح وغیرہ، تو الٹیمیٹلی یہ بھی بھارت کا مورا بن چکا تھا، اور تمام مشاورت بھارت سے، بھارت کہہ دے پاکستان نے یہ کر دیا وہ کر دیا، یہ آ کے وہی راگ الاپنا شروع کرتے تھے، یقین کر لیتے تھے یا مان جاتے تھے۔ اور پھر وہ افغانستان کی ساری پبلک میں جب یہ بات پھیلتی تھی تو پاکستان کے خلاف وہاں جذبات بڑھتے تھے۔ یہ گیم تھی جو انہوں نے کی اور کرواتے جا رہے تھے۔ اب اشرف غنی جب طالبان اس سے بار بار بات کر رہے تھے کہ آ کے مذاکرات شروع کرو، مذاکرات کرنے ہیں، اس میں ایک شرط تھی کہ یہ نیوٹرل گورنمنٹ بنے گی، لیکن اشرف غنی صدر نہیں ہوگا، اشرف غنی کی صدر۔ اور یہ ساری واحد یہ وجہ تھی جس کی وجہ سے اشرف غنی نے مذاکرات نہیں کیے، کیونکہ وہ کہتا تھا مذاکرات تو وہ ہونے چاہیے جس میں اشرف غنی صدر رہے۔ اشرف غنی کو سب کو پتا تھا کہ امریکن سٹیزن بھی ہے، ان کا پپٹ ہے، اس کی ساری آل اولاد وہاں پہ بیٹھی ہے، یہ تو ملک کے ساتھ غداری کرتا ہے۔ آپ کو یاد ہوگا کہ 2025 تک وہاں پہ افغانستان میں افواج رکھنے کے لیے ایک معاہدہ حامد کرزئی کو بنا کے دیا گیا تھا۔ حامد کرزئی نے اس پہ دستخط کرنے سے انکار کر دیا۔ کچھ دیر بعد وہ صدارت سے ہٹا۔ اس نے کہا کہ یہ مقصد اس کا مطلب یہ ہے کہ 2025 تک تو امریکی نہیں جاتے، وہ یہیں بیٹھے رہیں گے، کیا ہمیں کسی غیر ملکی کے حوالے کرنا چاہیے اپنا وطن؟ لیکن اشرف غنی نے حکومت میں آتے ہی وہ معاہدہ سائن کر دیا۔ اب وہ یہاں بیٹھے تھے امریکنز، دنیا ان پہ انگلی نہیں اٹھا سکتی تھی۔ دنیا کو تو وہ کہتے کہ جو حکومت ہے ہم اس کی دعوت پہ آئے ہیں، اور انہوں نے ہمیں ویلکم کیا ہوا ہے، اور انہوں نے ایگریمنٹ کیا ہے کہ ہم فلانے وقت تک ہوں گے یہاں پہ۔ تو اس وجہ سے غنی آپ دیکھ لیجئے کہ وہ کمپرومائزنگ آدمی تھا، وہ امریکہ کے مفادات، بھارت کے مفادات، ان کو لک آفٹر کر رہا تھا۔ ہمسایہ ملک جو تھے وہ سارے اس سے نالاں تھے، ایران بھی، رشیا، تاجکستان، ازبکستان، ترکمانستان، پاکستان، چائنا، یہ سب اس سے نالاں تھے، صرف اس وجہ سے کہ وہ زرخرید غلام تھا بھارت کا، اور انہی کا ہی وہ سارا نیریٹو لے کے چلتا تھا، انہی کے نیریٹو کو پروموٹ کرتا تھا۔ اب وہاں پہ جب یہ مذاکرات کرتے رہے اور اشرف غنی کتراتا رہا، تو وہ ایک ونڈو تھی، ایک وقت تھا۔ طالبان نے جنگ بند نہیں کی ہوئی تھی، طالبان تو چل رہے تھے، سو اس کو اندازہ ہونا چاہیے تھا کہ آج نہیں کابل 2 مہینے بعد 3 بار پہنچیں گے، خون خرابہ ہوگا، لہذا یہ میرے پاس ایک ونڈو ہے، اس میں بات چیت بھی جاری رکھوں طالبان کے ساتھ، اور کچھ مطالبات منوا لیں، کچھ اپنے طور طریقے سے جو ہم حکومت جس طرح کی چاہتے ہیں کچھ وہ شامل ہو جائے، کچھ طالبان جس طرح کی حکومت چاہتے ہیں ان کو شامل کر دیا جائے، اور ایک حکومت بن جائے، لیکن صدارت اشرف غنی کی ہو۔ یہ وہ جھگڑا تھا جس کی وجہ سے اشرف غنی آخری وقت تک اپنے ملک کے لیے کچھ نہ کر سکا، یا اپنی حکومت کے لیے کچھ نہ کر سکا۔ ملک تو نہیں کہنا چاہیے کیونکہ ملک میں طالبان بھی ہیں۔ اور پھر اس نے جس طرح کی کرپشن وغیرہ کی ہوئی تھی، اس کی وجہ سے اس کے افواج بھی اور اس کے عوام بھی وہ اس سے متنفر تھے۔ بظاہر یہ کہا جاتا رہا کہ یہ کرپٹ نہیں، لیکن آپ نے دیکھا کہ جب وہاں سے بھاگا ہے تو خبریں یہ ہیں کہ وہ وہاں سے تقریباً
14.5-15 करोड़ का ज़र मुआवजा लेके भागा है। फिर ये कि इसने जो कॉन्ट्रैक्ट और बाज बड़े इलीगल किस्म के कॉन्ट्रैक्ट्स लिए, उसमें एक इसने अपनी बीवी के भाई को दिया, और एक कॉन्ट्रैक्ट जो मिलियंस डॉलर का है जिसमें कि ये कहा गया कि इस कंपनी को इजाज़त है कि ये अफगानिस्तान में माइनिंग कर सकती है और यहाँ से जो कुछ भी मटेरियल निकले वो लेके जा सकती है। अब ये अमूमन हुकूमतें ये काम नहीं करती, क्योंकि हकीकतन तो माइंस जो हैं वो आपकी दौलत है। जिस किसी ने भी करना आपके सुपर में वहाँ करेगा, सुपरविजन में, और जो माइनिंग होगी उसका अल्टीमेटली जो प्रोडक्ट निकलेगी वो हुकूमत की है, वो बेचेगी, इसको माइनिंग का शेयर मिल जाएगा। लेकिन इसने इलीगली उनके हवाले कर दिया, और फिर साथ तमाम पुराने वॉरलॉर्ड्स और इसी तरह के जो टेंटेड कैरेक्टर के लोग थे उनको शामिल किया इस ख्याल से कि वो तालिबान के सामने डटेंगे और बड़ा इनको होगा। इसमें आप सबसे इंपॉर्टेंट जो पर्सन आदमी था वो इसको उसने वाइस प्रेसिडेंट बनाया, वो रशीद दोस्तम था। रशीद दोस्तम हजारों लोगों का कातिल और जंगी जराइम किए हुए, कंटेनर्स में लोगों को बंद करके उसमें जरूरत उसे कैपेसिटी से ज्यादा लोग अंदर स्टफ करके तो कंटेनर को धूप में रखवा देते थे, लोग बिलक बिलक के मर गए उसमें। तो जंगी जराइम जिसने किए हुए, तालिबान खैर उसको माफ करने को तैयार नहीं, लेकिन क्या अशरफ गनी को जेब देता था कि ऐसे कातिल को वो अपना वाइस प्रेसिडेंट बनाए, लेकिन उसने बनाया। तो जो नजर आता है वो यही है कि अशरफ गनी किसी असूल की बुनियाद पे काम नहीं चला रहा था। अब कुछ उसकी खुफिया टेप्स वगैरह भी पकड़ी गई हैं जिसमें वो गुफ्तगू कर रहा है, और वो क्लियरली बताती हैं कि इलेक्शन में रिगिंग की इसने, और रिगिंग करके तो ये मुतमईन था कि ये रिगिंग कभी बाहर कोई डिटेक्ट नहीं कर सकेगा, उसको पता नहीं लगेगा। और उस रिगिंग में इसके जो चीफ इलेक्टोरल ऑफिसर था वो इन्वॉल्व था, अपनी मर्जी का लगाया हुआ। ये काम इसने अकरबा परवरी का तकरीबन हर शोबे में किया। खासतौर पर जहां नुकसान बहुत हुआ वो अफवाज थी इनकी अफगानिस्तान की, जिसमें अपने मर्जी के लोग मेरिट से हटके वो अकरबा परवरी के तहत इनको मुख्तलिफ सेंसिटिव जगहों पर लगाया, जो आखिर में आके तो अपने हथियार फेंक गए। ये भी एक सबक है। लेकिन आप सोचिए कि अशरफ गनी की अपनी कितनी ज्यादा गलतियां हैं जिसकी वजह से वो अपने मुल्क में पॉपुलर भी नहीं था, और उसके ऊपर इल्जामात कई थे। उसके जो उसने अपने अजीजो कारब को नवाजा हुआ था, और खुद भी पैसे जमा किए अमरीकियों से, CIA से लेता होगा, भारत से लेता होगा, जो पैसा वो लेके तो बाहर चला गया। अब रशीद दोस्तम उनको दस्तकार है, वो उनको दरकार है, वो मुल्क से भागा हुआ है, और जब भी कभी इनके हाथ चला तो मेरा ख्याल उसका ट्रायल करके उसको मार देंगे। लेकिन सूरत हाल इस वक्त ये है कि अशरफ गनी को वापस कोई नहीं देखना चाहता। सार्क की मीटिंग होनी थी पाकिस्तान में, तो भारत ने इंसिस्ट किया कि अफगानिस्तान की रिप्रेजेंटेशन जो है वो अशरफ गनी करेगा, रिप्रेजेंट करेगा। पाकिस्तान ने कहा कि आज हुकूमत वहां पे अशरफ गनी की नहीं है, तालिबान की है, तालिबान रिप्रेजेंट करें, हमें कोई एतराज नहीं। लेकिन भारत वो नहीं माना। नतीजा ये कि सार्क की जो मीटिंग होनी थी वो भी खत्म हो गई। और आप देख लीजिए कि इस चीज का कितना बुरा इफेक्ट है। यानी पूरी दुनिया मान गई है कि तालिबान की हुकूमत है, उनकी शराइत यही है कि आप ह्यूमन राइट्स वगैरह के मसले हैं वो आप डील करें, टैकल करें, ऑल इंक्लूसिव बना लें, दूसरे लोगों को शामिल कर लें, आइन जो है वो आपका सारे लोग उसको कबूल करें। ये वो चीज़ें दो तीन जिस पे वो काम कर रहे हैं। लेकिन भारत ने तो सिरे से उनको खारिज कर दिया, वरना तो तालिबान के सब डील रिकग्निशन के अलावा बाकी सब डील कर रहे हैं उनके साथ। कुछ मुल्कों की, पाकिस्तान, रशिया, चाइना और उज्बेकिस्तान वगैरह की तो एम्बेसियां भी वहाँ पे वो काम कर रही। तो इन हालात में अगर हम इस पर नज़र दौड़ाएं तो नज़र ये आता है कि भारत फिर एक स्पॉइलर के तौर पे मौजूद है, और वो इस सारे खेल में गंद डालना चाहता है कि तालिबान को बदनाम किया जाए इंटरनेशनल कम्युनिटी के सामने कि जनाब जो आप मांगते हैं ये बिल्कुल उलट है। इन्होंने अभी जो दहशतगर्दी के वाक़यात हुए, अभी भी कंधार के करीब एक चेक पोस्ट के ऊपर हमला हुआ है जिसमें 2 तालिबान मारे गए हैं, 2 या 3। तो ये वो काम है जो भारत करता रहेगा। इसमें बहुत ज़्यादा एहतियात की ज़रूरत है तालिबान के लिए भी
افغان طالبان کے لیے اور خصوصی طور پہ پاکستان کے لیے، کیونکہ پاکستان کے پاس کیپیبلٹی ہے کہ وہ ان کی سازشیں، خفیہ سازشیں کھول کے تو وہ لے کے آ سکے پبلک کے سامنے۔ بصورت اس وقت صورتحال یہی ہے کہ ایک کرپٹ وزیر اعظم چلا گیا، ایک انفیکٹو یہ صدر چلا گیا، ایک انفیکٹو صدر تھا جو کہ دفع ہو گیا وہاں سے۔ اب طالبان کی حکومت ہے اور اس میں نشانہ پاکستان اور طالبان ہے، کیونکہ طالبان کی وجہ سے بھارت وہاں آپریٹ نہیں کر سک رہا، اور پاکستان کو جو نقصان پہنچانا چاہتا تھا بھارت، وہاں سے اتنے $3 بلین لگانے کے بعد وہ ضائع ہو گیا اور وہاں سے نقصان پہنچا نہیں سکتا۔ لہٰذا آپ تیار رہیے کہ اس طرح کی بے شمار سازشیں ہوتی رہیں گی، پاکستان کے خلاف جھوٹے الزامات لگتے رہیں گے، طالبان کے اوپر تمام جو انٹرنیشنل کمیونٹی چاہتی ہے کہ ان کو وہ یہ کر کے دیں، اس کے بارے میں بھارت جھوٹ بولے گا۔ وہ روزانہ آپ دیکھیے کہ کوئی نہ کوئی خبر نکال دیتے ہیں کہ لڑکیوں کے بارے میں ابھی بڑا ظلم ہو رہا ہے، یہ ہو رہا ہے، جبکہ وہاں پہ کچھ بھی نہیں ہو رہا۔ تو اس سازش کو سمجھ کے رکھیے، اور پھر آپ جب ان کو فالو کریں گے یہاں کی صورتحال کو، تو آپ کو صحیح سمجھ لگتی جائے گی کہ اس کام کے پیچھے، اس حادثے کے پیچھے، اس دہشت گردی کی کارروائی کے پیچھے کون ہے۔ آج کے لیے اتنا ہی۔ افواج پاکستان زندہ باد، پاکستان پائندہ باد۔